अस्सलाम वालेकुम बच्चों। आज की मज़ेदार कहानी का नाम है दरियाई घोड़ा और मगरमच्छ की दोस्ती। एक घने हरे भरे जंगल के बीचों बीच एक चमकता हुआ दरिया बहता था। इस दरिया में दो बहुत मशहूर जानवर रहते थे, दरियाई घोड़ा जिसका नाम था गोलू और मगरमच्छ जिसका नाम था कालू। गोलू बहुत खुश मिजाज, शरारती और हंसमुख था। कालू खामोश, चालाक और थोड़ा सा बदमिजाज था। लेकिन दोनों में एक चीज एक जैसी थी, दोनों को अपने इलाके पर बड़ा गुरूर था। हर रोज कुछ न कुछ शुरू होता। गोलू जोर से छपाक मार के कहता, अरे कालू, ये मेरा पानी है, यहाँ से दूर रहो। कालू अपनी लंबी दुम पानी पर मार के बोलता, हूँ, मैं दरिया का बादशाह हूँ, तुम सब मेरे मेहमान हो। फिर शुरू होती है पानी की जंग। छपाक छुपूक धड़ाम। जंगल के जानवर दूर बैठकर मजा लेते थे। लेकिन एक दिन कुछ ऐसा हुआ। शाम के वक्त आसमान पर काले बादल छा गए, हवा चलने लगी, दरिया का पानी ऊंचा होने लगा। जंगल के पुराने मेंढक ने खबरदार किया, आज रात बहुत बड़ा तूफान आएगा, जो भी किनारे के पास हुआ वो बह जाएगा। सब जानवर दरख्तों पर चढ़ गए, सिर्फ दो ही दरिया के बीच में रह गए, गोलू और कालू। गोलू ने कालू से कहा, देखो, ये लड़ने का वक्त नहीं, तूफान बहुत बड़ा है। कालू को भी थोड़ी घबराहट हुई, मगर गुरूर से बोला, मैं किसी से नहीं डरता। मगर तूफान तो वाकई बहुत भयानक था। आंधी, गरज, पानी की जोरदार लहरें, दरिया तेज भूखे सांप की तरह फंखारता हुआ बह रहा था। अचानक जोरदार बिजली चमकी, कालू का पांव फिसला और वो तेज लहरों में बहने लगा। बचाओ बचाओ, कालू चीखा, लेकिन कोई नहीं था, बस एक था गोलू। गोलू ने बिना झिझक जोर से छलांग लगाई। कालू, मैं आ रहा हूँ। इसने पूरी ताकत से कालू को पकड़ा, अपने बड़े जिस्म से इसे लहरों से बचाया और मुश्किल से दोनों किनारे तक पहुंचे। तूफान गुजर गया, मगरमच्छ चुप था। गोलू थका हुआ था, लेकिन मुस्कुरा रहा था। अगली सुबह सूरज निकला तो कालू आहिस्ता से बोला, गोलू, तुमने मेरी जान बचाई। हम हमेशा लड़ते रहे, लेकिन तुम सच्चे दोस्त निकले। गोलू ने हंसते हुए कहा, दोस्त, क्या बात करते हो, दरिया सबका है और हम भी। कालू ने पहली बार मुस्कुरा कर कहा, तो फिर आज से लड़ाई बंद, दोस्ती शुरू। इस दिन से दोनों ने दरिया तकसीम नहीं किया, बल्कि मिलकर इसे संभालने लगे। वो बच्चों को तैरना सिखाते, जानवरों की मदद करते और दरिया की हिफाजत करते। और जंगल के सब जानवर कहते थे, दरिया के दो हीरो, गोलू और कालू। एक दिन गोलू और कालू दरिया में बैठे बातें कर रहे थे। अचानक जंगल की जमीन जोरों से हिलने लगी, धूम धूम धूम। सारे जानवर घबराकर इधर उधर भागने लगे। मेनका हिरन चीखी, बच्चों, थंडर एलिफेंट आ रहा है। थंडर एलिफेंट जंगल का सबसे बड़ा, सबसे गुस्सीला और सबसे ताकतवर हाथी था। कोई इसके सामने आने की हिम्मत नहीं करता था। थंडर एलिफेंट ने गरज कर कहा, ये मेरा दरिया है, अब यहाँ सिर्फ मैं रहूँगा, सब भागो। गोलू और कालू एक दूसरे को देखने लगे। कालू ने बोला, अगर इसे ना रोका तो सब जानवर बेघर हो जाएंगे। गोलू बोला, चलो आज एक साथ लड़ते हैं। ये दोनों पहली बार मिलकर किसी खतरे का मुकाबला करने जा रहे थे। थंडर एलिफेंट जोर से दरिया में दाखिल हुआ।
پانی چیخ اٹھا۔ گولو نے فوراً بڑا چھپاک مارا تاکہ ہاتھی کا دھیان بٹ جائے۔ کالو اس کی دوسری طرف گھوم کر آیا اور اپنی دم سے پانی میں زبردست بگولا بنایا۔ تھنڈر ایلیفینٹ غصے سے گرجا، میں تم دونوں کو کچل کر رکھ دوں گا۔ گولو نے کالو سے کہا، سنو، ہم یہ لڑائی الگ الگ نہیں جیت سکتے، ایک پلان بناتے ہیں۔ کالو بولا، تم سامنے سے اسے گھمانا، میں نیچے سے اس کی ٹانگوں کے پاس ہلچل کروں گا۔ دونوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ چلیں، 1 2 3۔ گولو پوری طاقت سے بھاگا اور زور سے ہاتھی کے سامنے پانی کی اونچی لہریں بنائیں۔ کالو نے اپنے جبڑوں سے پانی میں اتنا بڑا بگولا بنایا کہ تھنڈر ایلیفینٹ کا توازن بگڑ گیا۔ اوہو! تھنڈر ایلیفینٹ پھسل کر سیدھا پانی میں گر گیا۔ پورا جنگل ہنسنے لگا۔ بکری بولی، واہ گولو اور کالو، تم تو سپر ہیرو بن گئے۔ مگر تھنڈر ایلیفینٹ غصے سے اٹھا اور چیخا، اب میں اصلی طاقت دکھاؤں گا۔ وہ درخت جڑ سے اکھاڑنے لگا۔ گولو نے کہا، کالو اب آخری بار کرنا ہوگا ورنہ یہ دریا تباہ کر دے گا۔ کالو نے بولا، ہاں مگر وار صحیح جگہ ہونا چاہیے۔ تھنڈر ایلیفینٹ پوری رفتار سے دونوں کی طرف بھاگا۔ گولو نے پورے جسم سے زور لگا کر پانی کی ایک بہت بڑی دیوار بنائی۔ کالو نے تیزی سے اپنا وزن سارا استعمال کر کے اپنی دم پانی کے نیچے گھمایا۔ پانی میں اتنی بڑی گرداب بنی کہ تھنڈر ایلیفینٹ گھومتا ہوا ہوا میں اٹھ گیا اور پھر مٹی میں گر گیا۔ جانوروں نے حیرت سے سانس روک لیا۔ چند لمحے بعد تھنڈر ایلیفینٹ دھیرے سے اٹھا اور بولا، میں ہار گیا، مگر تم دونوں نے مجھ سے زیادہ بہادری دکھائی۔ گولو مسکرایا، بہادری اکیلے نہیں ساتھ مل کر آتی ہے۔ کالو نے کہا، اور جو دوسروں کو تنگ کرے وہ کبھی بڑا نہیں ہوتا۔ تھنڈر ایلیفینٹ نے گردن جھکا لی، معاف کرنا، میں تنہا تھا اس لیے غصہ کرتا تھا، کیا میں بھی تم سب کے ساتھ رہ سکتا ہوں؟ گولو اور کالو ہنستے ہوئے بولے، ہاں مگر اب کبھی ڈرانا دھمکانا نہیں۔ پورا جنگل روشن ہو گیا۔ جانوروں نے نعرے لگائے، گولو زندہ باد، کالو زندہ باد، دوستی زندہ باد۔ چھوٹے بندروں نے ڈھول بجائے، ہرنوں نے رقص کیے، بکریاں خوشی سے اچھلنے لگیں۔ تھنڈر ایلیفینٹ نے پہلی بار مسکرا کر کہا، آج مجھے لگا میں بھی اس جنگل کا حصہ ہوں۔ گولو نے ہنستے ہوئے کہا، ہاں اب روز لڑائی نہیں، صرف کھیل، دوستی اور مقابلے۔ کالو نے کہا، اور کبھی کبھی تھوڑا سا مزاحیہ فائٹنگ شو بھی۔ سب ہنس پڑے۔ رات کو جب سب سو گئے، گولو اور کالو دریا کے کنارے بیٹھے تھے۔ گولو، کیا آج کی لڑائی سب سے مشکل تھی؟ کالو، نہیں، سب سے مشکل لڑائی کل ہوگی۔ گولو حیران، کل کیا ہوگا؟ کالو دھیرے سے بولا، کل ہمارے دریا میں بلیک شیڈو شارک آنے والی ہے۔ گولو چیخا، کیا؟ دونوں پانی میں چھلانگ لگا کر ہنس پڑے۔ ایڈونچر ابھی ختم نہیں ہوا۔ تو بچوں، اگر آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔